मैंने 2 हफ्ते गिरजा में जाकर तमाम सूरत हाल का अच्छी तरह जायजा ले लिया और फिर एक दिन गालिबन बुध था जब मिस्टर ग्राहम ने मुझसे अपने मखसूस अंदाज में मुलाकात की। उनका चेहरा पुरजोश था। तन्हाई मिलते ही उन्होंने मुझसे नरम लहजे में पूछा, क्या आप फरार के मंसूबे का अच्छी तरह जायजा ले चुके हैं मिस्टर अली? मैंने कहा हाँ। वो बोला, क्या आप इस मंसूबे को मुकम्मल पाते हैं? मैंने कहा, बज़ाहिर इसमें कोई खामी नजर नहीं आती, सिवाय इसके कि गिरजा से निकलने के बाद हमें कोई मुनासिब सवारी मिल जाए और वो हमें किसी ऐसी जगह पहुंचा दे जहां हम वक्त मुकर्रर तक रूपोश हो सकें। वो बोला, मैं पिछले कुछ दिन से इस पर गौर कर रहा हूं और मैंने महसूस किया है कि हालात का मुकाबला करने के लिए सिर्फ 3 आदमी काफ़ी नहीं होंगे। अगर कुछ और लोग भी इसमें शरीक हो जाएं तो इन मुहाफिजों को कंट्रोल किया जा सकता है जो वहां मौजूद रहते हैं और मुसल्लह होते हैं। अगर कुछ मुहाफिज जान पर खेलने के लिए तैयार हो गए तो फिर मुश्किलात पेश आ जाएंगी। हर चंद के मैं उन्हें हुक्म दूंगा कि वो हथियारों का इस्तेमाल न करें, लेकिन अगर किसी ने ये काम कर ही डाला तो फिर क्या होगा? मैंने कहा, आप इस सिलसिले में जैसा मुनासिब समझते हैं मिस्टर ग्राहम, मैं उसके लिए तैयार हूँ। वो बोला, अफसोस तो यही है कि नामुनासिब आदमी की इस प्रोग्राम में शिरकत सबके लिए नुकसानदेह हो जाएगी। ताहम बेहतर यही है कि तुम अपने साथियों में इजाफा न करो। मैंने कहा, जैसा आप पसंद करें। वो बोला, तो फिर आज बुध है, इतवार को तुम अपने उस मंसूबे की तकमील कर रहे हो। मैं इसमें ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता, क्योंकि ये काम मैं इसी अरसे में मुकम्मल कर लेना चाहता हूँ जब तक मेरे इख्तियारात दूसरे लोग ना संभाल लें। अगर तुम्हारा ये मंसूबा कामयाब ना भी हो सका तब भी मैं तुम्हें ऐसा कोई नुकसान नहीं पहुँचने दूंगा जिससे तुम्हें कोई जिस्मानी तकलीफ हो। मैंने उसके लिए इंतजामात तकरीबन मुकम्मल कर लिए हैं। मैंने कहा, ठीक है, मैं इतवार को इस मंसूबे पर अमल करने के लिए तैयार हूँ। ग्राहम ने कहा, बेहतर ये होगा कि अपने साथियों से भी मशवरा कर लो। मैंने कहा, नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, वो मुझसे किसी तौर भी इख्तिलाफ नहीं करेंगे। वो बोला, बस तो ठीक है, तुम्हें एक मखसूस जरिए से असलहा फराहम कर दिया जाएगा और तुम उसे सही तौर पर पोशीदा कर लेना। मैंने गर्दन हिला दी। फिर मुझे वापस मेरे पिंजरे में पहुंचा दिया गया। उसी रात को मैंने रिचर्ड और वासुदेव को अपना मंसूबा बताया। दोनों अब तक फरार की कोशिशों के लिए बड़े पुरजोश नजर आते थे, लेकिन इस मंसूबे को सुनकर उनके हाथ पांव फूल गए। रिचर्ड ने आहिस्ता से कहा, क्या यह मंसूबा पाया तकमील को पहुंच सकेगा? मैंने कहा, मैं तुम्हें बता चुका हूं कि अगर ना भी पहुंच सका तो कोई हर्ज नहीं है, हम नई कोशिशें करेंगे। वासुदेव बोला, क्या वाकई हम इस काबिल रह जाएंगे कि फरार की नई कोशिशें कर सकें? मैंने कहा, भाई, तुम दोनों की ये गुफ्तगू मेरे लिए जरा तकलीफ दे है। मैं तो ये समझ रहा था कि तुम खुशी से उछल पड़ोगे और इतवार के दिन का इंतजार बमुश्किल तमाम करोगे। रिचर्ड ने कहा, इसमें कोई शक नहीं है, बस यूं समझो जरा अजीब सा महसूस हो रहा है। अलबत्ता अगर तुम लोग पसंद करो तो एक काम जरूर कर लो। मैंने पूछा, वो क्या? बोला, पादरी पर तशद्दुद करने के लिए मेरा इंतखाब न करो। हर चंद के मैं मजहबी आदमी नहीं हूँ। ये खौफ मेरे दिल में रहेगा कि कहीं पादरी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश में मुझे कोई नुकसान न पहुँच जाए। मैंने कहा, तो फिर ठीक है, ये काम वासुदेव कर लेगा। वासुदेव बोला, हाँ ठीक है, ये काम मैं बआसानी कर लूंगा। रिचर्ड मुस्कुराती निगाहों से उसे देखने लगा। बोला, मुझे इस गुनाह का भी एहसास हो रहा है कि ये बात मेरे इल्म में होगी, लेकिन मैं इस सिलसिले में कुछ नहीं कर सकूंगा। मैंने कहा, ए मिस्टर रिचर्ड, अब तुम बहुत ज्यादा मजहबी बनने की कोशिश मत करो। जान बचानी है तो तुम्हें इस मंसूबे पर अमल करने के लिए हमारा साथ देना होगा। रिचर्ड ने हंसते हुए कहा, अरे तो इससे इनकार कौन कर रहा है? मिस्टर ग्राहम ने इस सिलसिले में जो इंतजामात किए थे वो वाकई दिलचस्प थे। जुमेरात के दिन फल और दीगर चीजें फरोख्त करने वाला एक शख्स एक बड़ा सा खांचा लिए हुए हमारे पिंजरे के नजदीक पहुंच गया और वहीं घूम फिर कर चीजें फरोख्त करने लगा। उसके बाद निगाह बचाकर उसने अपने सामान में से एक जदीद तरीन साख्त की राइफल निकाली और हमारे पिंजरे में डाल दी। मैंने राइफल देखते ही हैरत ज़दा हुए बगैर उस पर अपना कंबल डाल दिया और फिर दूसरों की निगाह बचाकर वो राइफल संभाल ली। रिचर्ड और वासुदेव मेरी ये हरकत देख रहे थे। बाकी लोग उस तरफ मुतवज्जे नहीं थे। आज हमें सिर्फ एक ही राइफल मिली थी, जबकि हमें 3 राइफलों की जरूरत थी। राइफल भरी हुई थी और उसमें बाकायदा मैगजीन इस्तेमाल होता था। बाहर तौर अब उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी हम पर आयद हो गई थी और इसके लिए तय ये पाया कि हम कोई भी काम करें, हम में से एक शख्स इस राइफल पर धरना जमाए बैठा रहेगा। चुनाचे यही हुआ। बारी बारी हमारी ड्यूटी लगती रही। दूसरे दिन हमें 2 राइफलें मिली और उसके साथ ही फालतू एमुनिशन भी मिला। राइफलें सप्लाई करने वाले ने यह ख्याल रखा था कि वो ऐसे वक्त हमें ये राइफल देगा जब कोई दूसरा उसकी तरफ मुतवज्जे ना हो। ये शख्स वही था जिसने पहले दिन हमें राइफल मुहैया की थी, इसलिए मैं उसे फौरन पहचान गया। बाहर तौर उन तीनों राइफलों की हिफाजत शदीद जांफिशानी से की गई और हम एक एक लम्हा इंतजार करते रहे। हम लोग अपनी उस तकनीक पर अमल कर रहे थे, यानी एक आदमी उस कंबल पर सर रखे हमेशा लेटा रहता
जिस के नीचे राइफलें पोशीदा थीं। किसी को भी हमने इस बात का शुबा नहीं होने दिया था। वैसे राइफलों को अपने लिबासों में छुपाकर गिरजा घर ले जाना भी एक मसला था, लेकिन फरार होना कोई आसान काम तो था नहीं कि उसको बगैर किसी दिक्कत के अंजाम दिया जा सकता। यहाँ तक कि वो दिन आ गया जब हमें अपने मंसूबे की तकमील करना थी, यानी इतवार। सुबह ही समय वासुदेव और रिचर्ड पूरी तरह तैयारियां करने में मसरूफ हो गए। हमने धुले हुए साफ लिबास पहने जो इबादत के लिए जेल ही से मुहैया किए जाते थे। ढीले ढाले लिबासों में राइफलों को छुपा लेना बहुत ज्यादा मुश्किल काम साबित न हुआ, सिवाय इसके कि हमें उनके लिए एहतियात रखना थी। उसके बाद हम धड़कते दिलों के साथ गिरजा घर की जानिब चल पड़े। गिरजा घर के अंदर पादरी की आवाज उभर रही थी। नेकियों और सच्चाइयों के रास्ते से भटक जाने वालों, खुदावंदे खुदा का मुकद्दस कलाम सुनो। आओ और इंसान की औकात पहचानो। आओ कि खुदा तुम्हें कभी तशद्दुद की इजाजत नहीं देता। आओ और सुनो कि इंसान के लिए क्या हुकूक मुतय्यन किए गए हैं। रिचर्ड के लिए खुद पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था और वासुदेव की आंखों में चमक थी। मैंने बड़े सुकून से अपनी जगह संभाल ली। मैंने देखा कि ग्राहम सादा लिबास में एक कुर्सी पर बैठा हुआ है। मुझे उसी को संभालना था। चुनाचे मैं अपने लिए जगह निकाल कर दीवार के सहारे खड़ा हो गया। रिचर्ड मेरे दाएं जानिब था और वासुदेव पादरी के इतने करीब था कि जब हम एक्शन में आते तो वासुदेव को पादरी को कब्जे में करने में ज्यादा दिक्कत पेश न आती। उसने अपनी पोजीशन बेहतर तौर पर संभाली हुई थी। हमने इबादत के कपड़े पहने हुए थे। इससे हमें ये फायदा भी था कि जेल से निकलने के बाद हम आम लोगों में घुल मिल सकते थे और बआसानी पहचाने नहीं जा सकते थे। राइफल मेरे लिबास में छुपी हुई थी और इस पोजीशन में थी कि एक लम्हे में उसे निकाल लेने में कोई दिक्कत ना हो। हम सब एक दूसरे से निगाहें मिलाए हुए थे और हमारी आंखें गोशे गोशे का जायजा ले रही थी। घंटी बजाने वाला लड़का अपने फर्ज की अदायगी के लिए पहुंच चुका था। पहली घंटी बजी और मैंने लंबा सांस लिया। फिर दूसरी घंटी बजी और यही वक्त अमल का था। चुनाचे मैंने फुर्ती से राइफल निकाल ली और छलांग लगाकर ग्राहम के करीब पहुंच गया। मैंने राइफल की नाल उसकी गर्दन पर लगा दी। इस असना में वासुदेव ने पादरी को नरगे में ले लिया। पादरी बुरी तरह चौंक पड़ा। उसने खौफजदा निगाहों से वासुदेव को देखा और फिर डरे डरे अंदाज में बोला, रहम करो, मुझ पर रहम करो, मेरी जान मत लो, मैं तो खुदा का एक गुनाहगार बंदा हूँ। रिचर्ड ने उसकी तरफ तवज्जो न दी। उसने एकदम पीछे हटकर राइफल की नाल उन वार्डर्स की तरफ कर दी जो हथियार संभाले खड़े हुए थे। उसने गुर्राती हुई आवाज में कहा, तुम में से हर शख्स हथियार डाल दे वरना मैं कत्लेआम शुरू कर दूंगा। अभी तक का काम मंसूबे के मुताबिक हो रहा था। कामयाबी की मंजिल करीब आ रही थी। आजाद फजाओं की खुशबू का एहसास सुरूर अंगेज था। मैंने बेरहमी से ग्राहम को कॉलर से पकड़कर सीधा किया और राइफल की नाल उसकी पेशानी से लगाकर बोला, अपने उन तमाम आदमियों को हुक्म दो कि वो हथियार फेंक दें वरना 2 सेकंड के अंदर तुम्हारे भेजे में दर्जनों सुराख हो जाएंगे। ग्राहम ने खौफजदा निगाहों से मुझे देखा और फिर डरे डरे लहजे में कहा, कोई शख्स हरकत न करे, अपने अपने हथियार फेंक दो, खबरदार कोई चालाकी दिखाने की कोशिश न करे। ग्राहम की आवाज इतनी बुलंद थी कि वार्डरों ने सुन ली। अंदर बेशुमार चीखें उभरी। इस दौरान हम लोग ग्राहम और पादरी को धकेलते हुए काफी पीछे ले गए थे। ग्राहम की आवाज ने वार्डर्स को होशियार कर दिया था, लेकिन ग्राहम को इस तरह मेरे नरगे में देखकर उनकी हिम्मत न हुई कि हम पर गोलियों की बौछार कर सकें। हम तीनों कामयाबी के नशे में चूर आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट रहे थे कि दफतन किसी तरफ से 2 राइफलें गरजी। वासुदेव के सीने और कूल्हे में 2 गोलियां लगी थीं। पादरी उसके हाथ से छूट गया। फायरिंग से इबादत करने वालों में से 2 अफराद जख्मी हो गए थे। गोलियां चलते ही जबरदस्त भगदड़ मच गई। बहुत से आदमियों का एक रेला मुझसे टकराया और ग्राहम पर मेरी गिरफ्त कमजोर हो गई। ग्राहम उन लोगों से बचने के लिए बमुश्किल तमाम अपने आप को संभाल सका था। उसी वक्त वार्डर्स का एक गिरोह राइफलें ताने हम पर लपका। मैं और रिचर्ड अब इस पोजीशन में नहीं थे कि अपना बचाव कर सकते। हम चाहते तो अंधाधुंध गोलियां बरसा सकते थे, लेकिन इस तरह हमारी जिंदगियां बचना मुश्किल हो जाती। जब तक हमारी राइफलों में एमुनेशन था, हम उन लोगों को हलाक कर सकते थे और हलाक होने वालों में वो कैदी भी शामिल होते जिनसे हमें कोई परखाश नहीं थी और जो सिर्फ इबादत करने के लिए आए थे। वार्डर्स का गिरोह हमारे करीब से करीब तरा रहा था और अब इसके सिवा कोई चारा-ए-कार नहीं था कि हम खुदकुशी कर लें या अपने आप को उनके हवाले कर दें। इस भीड़ में बेचारा ग्राहम भी हमारी निगाहों से रूपोश हो चुका था, जिसने हमारे लिए अपना वकार, अपनी मुलाजिमत, बल्कि अपनी जिंदगी ही दाव पर लगा दी थी। लातें, ठोकरे, घूंसे और फिर बेहोशी, ये था आयदूश से फरार की इस शानदार जद्दोजहद का अंजाम। फिर होश और उसके बाद सर्द हवाओं की बदन की चोटों से अटखेलियां। जिंदगी नए रुमूज से आशना हो रही थी। अब तक की जिंदगी में मुशक्कत जरूर थी, ज़हनी भी जिस्मानी भी,
لیکن یہ مار پیٹ کی مشقت ذرا اجنبی تھی۔ آنکھ کسی ہسپتال میں نہیں کھلی تھی جس کی دیواریں سفید ہوں، جسم کے نیچے آرام دہ بستر ہوں، نزدیک ہی تیماردار نرسیں ہوں اور نرم لہجے سے مسیحائی کرنے والے ڈاکٹر ہوں۔ ایسے حالات میں کم از کم ذہنی حالت ہی درست ہوتی ہے، لیکن یہاں صورتحال مختلف تھی۔ کھردری یخبستہ زمین، ویران اور تاریک ماحول اور سرد ہوائیں۔ قریب ہی کسی کی کراہ سنائی دی اور ذہن جاگ اٹھا۔ آواز شناسا تھی۔ میں نے ہاتھوں کو جنبش دی تو آواز الفاظ کی شکل اختیار کر گئی۔ کون؟ رچرڈ کی آواز کی شناخت میں کوئی دقت نہیں ہوئی۔ بولا، میں ہوں رچرڈ۔ میں نے کہا، خدا کا شکر ہے تم زندہ ہو۔ بولا، کیا تم بھی زندہ ہو؟ میں تکلیف کے باوجود شگفتگی نہیں کھو سکا تھا۔ میں نے کہا، ہاں لگتا تو ایسا ہی ہے۔ میں نے بے اختیار پوچھا، اور واسودیو؟ رچرڈ نے عجیب سے لہجے میں کہا، وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے تمسخرانہ انداز میں کہا، کیا واقعی؟ مگر کیسے؟ رچرڈ بولا، اس جلد باز نے اپنا منصوبہ بدل دیا تھا۔ قید خانے سے فرار ہونے میں ناکام رہ کر وہ اس دنیا ہی کو چھوڑ بھاگا۔ رچرڈ کی آواز میں تعصف تھا۔ میں اس کے الفاظ پر سکتے میں رہ گیا۔ رچرڈ کے الفاظ کا مفہوم سمجھنے میں مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی، جبکہ اس کے پہلے الفاظ پر مجھے حیرت تھی، کیونکہ میں نے واسودیو کو خود گولیاں لگتے ہوئے دیکھا تھا۔ اگر مجمع اس طرح بے قابو نہ ہو جاتا اور گراہم میری گرفت میں نہ ہوتا تو محافظ ہم دونوں کو بھی زندہ نہ چھوڑتے۔ بس ہم بچ ہی گئے تھے۔ واسودیو کی موت نے دل کو شدید دھچکا پہنچایا تھا۔ کئی منٹ تک میں کچھ نہ بول سکا تو رچرڈ کی آواز ابھری، کیا تم واسودیو کا سوگ منا رہے ہو؟ میں نے پوچھا، تمہیں اس کا غم نہیں ہے؟ وہ بولا، نہیں۔ میں نے کہا، تعجب ہے، حالانکہ وہ بولا، ہم زندہ کب ہیں ڈیئر خان؟ زندگی تو ہم سے مذاق کر رہی ہے۔ کیا زندگی اسے کہتے ہیں جو ہم گزار رہے ہیں؟ ہم تو بے بدن روحیں ہیں جو جسموں کے خول کی تلاش میں سرگرداں ہیں، اس لیے کسی کا سوگ نہیں منایا جا سکتا، اس کی گنجائش نہیں ہے۔ میں گہری سانس لے کر بولا، ٹھیک کہتے ہو۔ پھر میں نے چونک کر کہا، کیا رات کا وقت ہے رچرڈ؟ بولا، ہاں، کیوں؟ میں نے کہا، گہری تاریکی چھائی ہوئی ہے۔ بولا، بہت گہری، مگر تم یہ سوال کیوں کر رہے ہو؟ میں نے کہا، بس ایسے ہی۔ میں نے سوچا کہ کہیں میں بینائی سے محروم تو نہیں ہو گیا۔ بدن کی چوٹوں کا شمار نہیں ہے۔ رچرڈ بولا، کوئی ٹوٹ پھوٹ تو نہیں ہوئی؟ میں نے کہا، لگتا تو یوں ہے جیسے بدن کا کوئی حصہ سلامت نہ ہو، ویسے چیک کر لیتا ہوں۔ میں نے کہا، اور پھر ہاتھ پاؤں ہلا کر دیکھنے لگا، لیکن خدا کا شکر کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی تھی۔ تب میں نے کہا، میں ٹھیک ہوں، اور تم؟ وہ بولا، بیچاروں نے بڑی احتیاط سے مارا ہے، میں بھی صحیح سالم ہوں۔ یہ کہہ کر وہ ہنس پڑا۔ اس کے بعد ہم تھکے تھکے انداز میں خاموش ہو گئے۔ میں اپنے ذہن کو چوٹوں کی تکلیف سے آزاد رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن خاموش ہونے سے اندازہ ہوا کہ اس طرح چوٹوں کی تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ تب میں نے رچرڈ سے کہا، ہمارے دوست گراہم نے ہمارے لیے مرہم پٹی کا بندوبست بھی نہیں کیا اور اس طرح یہاں پھینکوا دیا، کیا یہ تعجب خیز بات نہیں ہے؟ رچرڈ چند لمحے کے لیے کچھ نہ بولا، غالباً سوچ رہا تھا۔ پھر اس نے گردن اٹھا کر کہا، مجھے تو پہلے بھی یہ یقین نہیں تھا کہ یہاں کا کوئی آدمی بے غرض ہماری امداد کرے گا، لیکن اندازہ یہ ہوا کہ مسٹر گراہم نے جو کچھ کیا وہ اس میں مخلص تھے، ورنہ ہمیں اتنا موقع بھی نہ ملتا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی مسٹر گراہم پر شبہ کر سکتا ہے۔ وہ جس قدر ہمارے لیے کام کر سکتے تھے اس سے زیادہ خود ان کے لیے بھی ممکن نہیں تھا۔ میں نے رچرڈ کی بات سے اتفاق کیا۔ پھر میں نے کہا، رچرڈ، یہ بات تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ واسودیو مر گیا ہے؟ ظاہر ہے میرے ساتھ ساتھ ہی تمہاری بھی پٹائی شروع ہو گئی تھی، کیا تم بے ہوش نہیں ہوئے تھے؟ وہ بولا، ہوا تھا، لیکن بے ہوش ہونے سے پہلے واسودیو کا حشر دیکھ چکا تھا۔ میں اس کے قریب پہنچنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ چاہتا تو یہی تھا کہ اسے کچلے جانے سے بچاؤں، چونکہ وہ زخمی تھا، لیکن میں نے جب اس کے قریب پہنچ کر اسے دیکھا تو مجھے اندازہ ہوا کہ سینے پر لگنے والی گولی دل کو چھیدتی ہوئی نکل گئی تھی اور واسودیو اس دنیا میں نہیں تھا۔ چنانچہ میں اپنے بچاؤ کی فکر میں مصروف ہو گیا اور اس کے بعد بے ہوش ہو گیا۔ رات کی تاریکی آہستہ آہستہ چھٹنے لگی۔ صبح نمودار ہو رہی تھی۔ پھر دن کی روشنی کے ساتھ ساتھ جب سورج نکلا اور ہمارے پنجروں میں دھوپ داخل ہوئی تو ہمیں کافی سکون محسوس ہوا۔ دن کی روشنی میں پتہ چلا کہ یہ وہ پنجرہ نہیں ہے جس میں عموماً ہمیں قید رکھا جاتا تھا، بلکہ ایک اور ہی جگہ ہے، تاہم یہ بھی پنجرے ہی کی شکل میں بنی ہوئی تھی۔ ہمیں زیادہ آرام کا موقع نہیں ملا۔ تھوڑی دیر کے بعد 4-5 مسلح محافظ آئے۔ ان کے چہروں پر نفرت کے آثار تھے۔ انہوں نے ہمیں بڑی بے دردی سے گھسیٹ کر اس پنجرے سے نکالا اور اسی طرح لیے ہوئے چل پڑے۔ اندازہ درست ہی تھا، ہمیں مسٹر گراہم کے سامنے پیش کیا گیا تھا۔ گراہم کے چہرے پر خشونت کے آثار تھے۔ اس نے سرسری انداز میں ہمارے بارے میں تفصیلات سنی۔ یہ صرف سرکاری کارروائی تھی، ورنہ وہ خود بھی ان تمام معاملات میں برابر کا شریک تھا، بلکہ اس کی زندگی بھی اتفاقیہ طور پر ہی بچ گئی تھی۔ البتہ دوسرے لوگوں کے سامنے اس نے ہم سے چند سوالات ضرور کیے، مثلا یہ کہ رائفلیں ہمیں کہاں سے حاصل ہوئیں،
لیکن جواب میں خاموشی کے علاوہ اور کیا ہو سکتا تھا؟ محافظوں نے 2-4 ہاتھ بھی رسید کیے، لیکن اس کے لیے ہم پہلے سے تیار تھے۔ چنانچہ ہم دونوں ہی ان کے یہ ہاتھ کھا کر اس طرح زمین پر گر کر تڑپنے لگے جیسے بس جان کنی کا عالم ہو۔ گراہم نے انہیں حکم دیا کہ مار پیٹ نہ کی جائے، چونکہ بدن پہلے ہی چوٹوں سے کافی مضروب ہیں۔ اگر یہ مر گئے تو جواب دہی مشکل ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے ہمیں سزا بھی سنا دی، یعنی 3 دن ہمیں زیر علاج رکھنے کے بعد بلیک ہول پہنچا دیا جائے۔ یہ علاج بہت معمولی نوعیت کا تھا، اور پھر چونکہ کوئی گہرا زخم بھی نہیں تھا، صرف بدن کے حصے مضروب تھے جن پر براؤن رنگ کا ایک لوشن لگا کر مالش کی گئی اور پٹیاں باندھ دی گئیں۔ اس کے بعد ہمیں قید تنہائی میں ڈال دیا گیا، لیکن گراہم کی کارگزاریاں یہاں بھی جاری تھیں۔ بیچارے رچرڈ کے بارے میں تو مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ اس نے یہ وقت کیسے گزارا، لیکن اس قید تنہائی میں بھی میرے لیے جس قدر آسانیاں مہیا ہو سکتی تھیں فراہم کی گئیں، اور کھانے پینے کی دوسری چیزیں بھی، جبکہ بلیک ہول کا مطلب یہ تھا کہ زندگی جتنی بدترین گزر سکے بہتر ہے۔ 8 دن کے بعد اس تاریکی سے مجھے باہر لایا گیا تو اندازہ ہوا کہ آنکھیں بصارت کھونے لگی ہیں۔ میں روشنی میں چل پھر نہیں سکتا تھا۔ اتنے تاریک ماحول میں وقت گزارنا تھا کہ بس کلیجہ منہ کے راستے باہر آنے کو تیار رہتا۔ ایک بار پھر مجھے مسٹر گراہم کے سامنے پیش کیا گیا، اور مسٹر گراہم نے مجھے نصیحتیں کرتے ہوئے کہا، آئیدوش کا یہ قید خانہ تم جیسے قیدیوں کے لیے قبرستان ہی ثابت ہوا ہے، لیکن ہمارا اصول ہے کہ قیدیوں کو 3 بار موقع دیتے ہیں۔ اگر تم پہلی کوشش میں ناکامی کے بعد سنبھل نہ سکے تو اس بار تمہیں 6 ماہ کے لیے بلیک ہول میں بند کر دیا جائے گا، اور 6 ماہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ زندہ بچنا ناممکن۔ چنانچہ مجھے یقین ہے کہ تم سکون سے زندگی گزارنے کی کوشش کرو گے۔ میں خاموش رہا۔ پھر مجھے نصیحتیں کرتے کرتے اچانک گراہم کو کوئی کام یاد آ گیا۔ اس نے اپنے سامنے موجود لوگوں کو اس کام سے باہر بھیج دیا، اور جب ہمیں تنہائی ملی تو وہ آہستہ سے بولا، میں تمہیں فرار کا کوئی دوسرا موقع فراہم کروں گا، لیکن کچھ وقت ذرا سکون سے گزار لینا۔ اس پہلی کوشش میں کامیابی کی تو مجھے بھی امید نہیں تھی، لیکن یہ ایک تجرباتی مرحلہ تھا اور تم اس میں ناکام رہے۔ میں نے کہا، میری ناکامی کی وجہ پر روشنی ڈال سکتے ہیں مسٹر گراہم؟ بولا، اوہ، یہ صرف اتفاقیہ طور پر ہی ہوا ہے۔ دوسرے یارڈ کا ایک قیدی جسے تمہارے منصوبے کا کچھ پتہ نہیں تھا، گرجا سے باہر کھڑا عبادت کے مناظر دیکھ رہا تھا۔ جو ہی اس نے تمہیں ایکشن میں آتے دیکھا، 4 دیواری پر متعین پہرے داروں کو خبردار کر دیا کہ کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے۔ سنتریوں نے بلند دیوار سے چھلانگیں لگائیں اور گرجا کے پہلو والے دروازے کی سلاخوں سے فائرنگ شروع کر دی، اور اس فائرنگ کا نشانہ تمہارا ایک آدمی بن گیا۔ اس کے بعد کے حالات کا تمہیں علم ہے کہ کیا ہوا؟ میں نے پوچھا، میرے ساتھی کی کیا پوزیشن ہے مسٹر گراہم؟ وہ بولا، اس کے چکر میں نہ پڑو، چونکہ میرے اقتدار کا وقت ختم ہو رہا ہے اور اب ہمارے دوسرے افسران آ کر مجھ سے چارج لیں گے، اس لیے میں نے خصوصی رعایت سے کام لے کر تمہیں بلیک ہول سے نکال کر دوبارہ انہی پنجروں میں پہنچانے کا حکم دیا ہے۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس وقت گراہم کے بھیجے ہوئے آدمی واپس آ گئے اور اس نے اپنا رویہ تبدیل کر لیا۔ اس شخص نے جو احسانات میرے ساتھ کیے تھے ان کا صلہ واقعی میں اسے نہیں دے سکتا تھا۔ رچرڈ کو بھی اس پنجرے میں پہنچا دیا گیا جہاں میں موجود تھا، اور 8 دن کی شدید قید تنہائی کے بعد ہم دونوں ملے تو ہمارے دل بہت مسرور تھے۔ اس کے بعد پھر وہی قید و بند کے شب و روز شروع ہو گئے۔ ان میں کوئی تبدیلی نہیں تھی۔ ہمیں چھوٹے موٹے کام بھی دیے جانے لگے تھے، جن میں لکڑیاں کاٹنا، پتھروں کو تراش تراش کر ایک مخصوص شکل میں لانا شامل تھا۔ 10 دن اور پھر 15 دن گزر گئے۔ چوٹیں اب ٹھیک ہو چکی تھیں۔ بیچارے گراہم کی کاوشوں سے ہمیں یہ فائدہ ضرور ہوا تھا کہ لوگ ہماری کارروائیاں بھول گئے تھے۔ ویسے بھی اس طویل و عریض قید خانے میں اکثر اس قسم کے واقعات ہوتے رہتے ہوں گے، اس لیے لوگ کسی ایک واقعے کو زیادہ دیر یاد نہیں رکھتے تھے۔ گراہم کے بارے میں کوئی اندازہ نہ تھا کہ اسے یہاں سے تبدیل کر دیا گیا تھا یا پھر وہ بہت محدود ہو کر رہ گیا تھا، کیونکہ اس دوران وہ ہمیں نظر نہیں آیا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجیے۔